बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि जैसे ही रियासत ने डंडा पकड़ा है उसके साथ ही इंतशारी टोले की दौड़े लगे, बहुत बड़े लेवल पर क्रैकडाउन हुआ है, बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं। जबकि कश्मीर के अंदर हालात इस वक्त क्या हैं, जंगल के इलाकों से कुछ खुफिया वीडियोस और बड़ी खौफनाक वीडियोस सामने आई हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस और कालअदम तंजीम के दरमियान झड़पें हुई हैं और कुछ सिक्योरिटी एहलकारों को अगवा करने की कोशिश की गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जो अमन दुश्मनों के आज पर खच्चे उड़ा दिए हैं, 2 हलाकतें, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर भारत की खुफिया एजेंसी रॉ की फंडिंग से पाकिस्तान में इंतशार फैलाने की कोशिश करने वाली कालअदम तंजीम, जो कि कश्मीर जो अमन कमेटी के नाम से या फिर कश्मीर के हवाले से उनके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बनाई गई कमेटी, उसको कालअदम करार दिया गया। और उसके बाद फिर वही इंतशारी जो हैं वो फौरी तौर पे माफियों तलाफियों पे अपने मैसेजेस जो हैं वो रिकॉर्ड करके भेजना शुरू हो गए और फिर जो है वो कुछ रोपोश हो गए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त मुजफ्फराबाद समेत तमाम तर आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर सूरत हाल जो है वो कंट्रोल में है और जो मुकामी लोग हैं उन्होंने इस इंतशारी टोले के तमाम तर प्रोपेगेंडे को मुस्तरद कर दिया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें 78 के करीब गिरफ्तारियां इस वक्त अमल में लाई जा चुकी हैं। जबकि इंतशारी टोला जो है वो इस वक्त जिस अंदाज से इस जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है उसके ऊपर मलबा गिराने की कोशिश कर रहा था, आज एक वीडियो सामने आई है। इस वीडियो के अंदर नाज़रीन इन इंतशारियों ने जंगल का एरिया है वहां पर जो ढाटा पोश कलाशनकोफे थामे हुए दहशत गर्दों के रूप में लोगों को छुपाया हुआ था और ये तैयारियां कर रहे थे कि जैसे ही बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो निकलेंगे एहतजाज के लिए तो उनके ऊपर गोलियां चला दी जाएंगी। और एक शहरी ने अपने घर से खुफिया तौर पे एक बड़ी जो है वो सीक्रेट सी वीडियो बना के घर के दरवाजे के सुराख से बिल्कुल उन्होंने वो वीडियो शूट की और उसको सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट किया। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इन इंतशारियों का मकसद वतन अजीज को बदअमनी का शिकार करना और बिल्कुल वैसे ही हालात पैदा करना था जैसे कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर पैदा हुए थे और रियासत को मजबूर करने की कोशिश की गई कि वो उनके खिलाफ बड़ा एक्शन ले और इस दौरान ही इनको अपना जो एजेंडा मिला हुआ है दुश्मन की तरफ से उसको फैलाने का मौका मिल सके। नाज़रीन, अब जो गिरफ्तारियां हुई हैं इनमें तमाम जो टॉप लीडरशिप इनकी जो कालअदम तंजीम की वो काबू आ चुकी है। और दूसरी तरफ आपको ये बताते चलें कि ढल जो जो पोस्ट है पुलिस पोस्ट है उस पर इन्हीं इंतशारियों की जानिब से हमला करने की कोशिश की गई। हालांकि ऑर्डर्स ये थे कि आपने गोली नहीं चलानी, किसी किस्म का कोई एक्शन जो है वो इस पर नहीं लेना कि अगर इंतशार फैलाने वालों की ये कोशिश हो कि जवाबी उनके ऊपर गोलियां चलाई जाएं, तो ऐसा नहीं किया गया। तो इसी वजह से इन इंतशारियों ने, डंडा बरदारों ने हमला करके तो सिक्योरिटी फोर्सेस के 3 लोगों को जो कि मतलब पुलिस डिपार्टमेंट से थे उनको अगवा करने की कोशिश की और उसके बाद जो है वो जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने एक्शन लिया और इसमें से बड़ी तादाद को गिरफ्तार भी किया गया और बाकी को जो है वो लाठी चार्ज करके मुंतशर किया गया। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं नाज़रीन के इनके घनौने और मजमूम मकासद क्या थे। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन के इनकी हर जो बात है वो मान ली गई। इन्होंने कहा कि हमें जो है वो सब्सिडी चाहिए, सब्सिडी दे दी गई, बिजली मुफ्त है, उसके बाद आटा जो है वो ना होने के बराबर मतलब बिल्कुल मुफ्त है। इसी तरह से जो दीगर मामलात के ऊपर सब्सिडी है, हर तरह की सब्सिडी दी गई। लेकिन जब आप एक ऐसे मामले के ऊपर वार करेंगे जो कि आम बंदे की समझ में नहीं आता नाज़रीन, ये जो 12 नशिस्तों वाला मामला है ये आम बंदे का एजेंडा नहीं है, ये भारत का एजेंडा है और उस एजेंडे के ऊपर इनको लॉन्च किया गया था। कश्मीरी अवाम जो है वो तो इनके आए रोज के इंतशार से बुरी तरह से परेशान भी थे क्योंकि टूरिज्म इन दिनों के अंदर बहुत ज्यादा होता है कश्मीर के अंदर और उसी को रोक दिया गया और अब जो है वो इनके खिलाफ एक्शन ले लिया गया है
اور بڑی تعداد گرفتار ہوئی ہے، جبکہ رینجرز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے مکمل طور پہ کنٹرول سنبھالا ہوا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، اکا خیل کا علاقہ، بکا خیل کا علاقہ اور پارا خیل کا علاقہ جو ہے، وہاں پر باجوڑ میں آج ایک بڑا حملہ خیبر پختونخوا کے علاقوں کے اندر دہشت گرد تنظیموں کے اوپر کیا گیا ہے، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ 2 اہم ترین کمانڈر جو ہیں وہ ان کے ہلاک ہو چکے ہیں، اور ان ہلاک دہشت گردوں کا تعلق بھی افغانستان سے تھا، جو پاکستان میں بدامنی پھیلانے کے لیے لانچ کیے گئے تھے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ آزاد جموں کشمیر کا جو علاقہ ہے، ان کے مختلف علاقوں کے اندر یہ اس وقت پلاننگ جاری تھی کہ کس طرح سے کن علاقوں کو مکمل طور پہ نو گو ایریا بنا دینا ہے، اور کس طرح سے اس کے اوپر مکمل طور پہ قبضہ کرنا ہے۔ تو یہ ایک بڑی سوچی سمجھی پلاننگ پہلے بھی بنائی گئی تھی، تب بھی گورنمنٹ آف پاکستان نے کوشش کی کہ معاملات کو بہتر طریقے سے رکھا جائے، لیکن اس کے باوجود یہ جو ہے یہ بڑھتے گئے، اور آج ایک بار پھر انہوں نے انتشار پھیلانے کی کوشش کی، جس پر ایکشن لیا گیا ہے۔ ناظرین، آپ اندازہ لگائیں کہ کلاشن کو بردار اور بڑی تعداد میں ہتھیار بردار لوگ، جو آپ کو پتہ لاسٹ ٹائم جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی کہ ایک بندے نے عام لوگوں کے اوپر فائرنگ کی تھی گاڑی سے نکل کر، اور وہ بھی ویڈیو سامنے آئی تھی، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا مقصد کوئی کشمیر کے یا کشمیری عوام کے حقوق نہیں ہے، بلکہ آپ اندازہ لگائیے کہ کوئی بھی آج تک جو ہے وہ آبروریزی کا واقعہ ہوا ہو، وہ اس طرح کے معاملات ہوں جو کہتے ہیں جی کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر حالات بڑے اچھے ہیں، تو پاکستان آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان ہر چیز، آپ اندازہ لگائیں کہ تقریباً 240 ارب روپے جو ہیں وہ وفاق برداشت کرتا ہے اس سبسڈی کے چکر میں، اور جو یہ ان کی ضرورت کی چیزیں وہ ساری کی ساری وفاق پرووائڈ کرتا ہے۔ اس طرح سے ان کو ہاتھ کا چھالا بنا کے رکھا ہوا ہے، لیکن آج جب پاکستان کے نام کے اوپر جو ہے وہ ڈنڈے برسائے جائیں گے یا پاکستان کو جو ہے وہ گالی دی جائے گی، تو پھر ہر پاکستانی کا دل دکھے گا اور وہ چیز برداشت نہیں کی جائے گی۔ اور ناظرین، یہ ایجنڈا جو ہے وہ دشمن کی طرف سے ان کو دیا گیا تاکہ یہ اس طرح کا انتشار پھیلائیں، اس طرح کی نفرت جو ہے اس کو ہوا دیں، اور جو کشمیری عوام ہے اس میں اور پاکستانیوں کے دلوں میں ایک جو ہے وہ دراڑ پیدا ہو۔ لیکن ناظرین، اس تمام سازش کو نہ صرف پاکستان بھی سمجھتا ہے، بلکہ جو کشمیری عوام ہے وہ بھی اس کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، اور انتشاریوں سے اب مکمل طور پہ سب نے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے۔ اس وقت جو تمام کاروباری مراکز ہیں وہ کھل چکے ہیں، شاہراہوں کے اوپر ٹریفک بھی رواں دواں ہے، لیکن ابھی جو ہے وہ گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ احتیاطاً ابھی فی الحال جو وہاں پہ ٹورزم ہے اس کو بند کیا گیا ہے، ٹورسٹ جو ہے وہ ان ایریاز کے اندر نہ آئیں، کیونکہ یہ انتشار پھیلانے والے لوگ کہیں پر بھی موجود ہو سکتے ہیں، تو وہ نقصان پہنچانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس وقت معاملات کشمیر کے اندر کنٹرول کرنے کی حتی الوسع کوشش کی جا رہی ہے پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے۔ پاکستان کے دیگر علاقے جیسے بلوچستان ہے یا پھر خیبر پختونخوا کے اضلاع ہیں، وہاں پہ دہشت گردوں کے خلاف بڑے پیمانے پہ کریک ڈاؤن جاری ہے، اور بڑے لیول کے اوپر گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور ہلاکتیں بھی ہو رہی ہیں۔ آج بھی جو 2 دہشت گرد مارے گئے، یہ بڑے کی کمانڈر تھے جو کہ پاکستان کے اندر حالیہ دہشت گردی کی ذمہ دار تھے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔